बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि पिछली वीडियो में अर्ज़ किया था कि मैं एक सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ जिसमें हम पाकिस्तानी मईशत के जो दरीना मसाइल हैं उनके ऊपर बात करेंगे, आम फहम अंदाज में बात करेंगे और कोशिश करूँगा कि मैं उस हवाले से थोड़ा सा मुख्तलिफ और थोड़ा सा नया नुक्ता नज़र पेश कर सकूँ। पिछली वीडियो में ही मैंने आपको अर्ज़ किया था कि अमूमी तौर पर मईशत के मसाइल पर बात करते हुए ये कहा जाता है कि हमारे जो बड़े बड़े मसाइल हैं उनमें हमारी एक्सपोर्ट्स की कमी, हमारे टैक्स रेवेन्यू की कमी, जीडीपी या पर कैपिटा इनकम की कमी और प्रोडक्टिविटी की कमी, ये बड़े मसाइल हैं। जबकि मैंने आपको अर्ज़ किया था कि मैं इन चीज़ों को मसाइल नहीं समझता बल्कि मैं इनको सिम्टम समझता, और मेरे ख्याल में जो मसाइल की असल जड़ है वो तीन और चीज़ें हैं, जिनमें पहली चीज़ एतमाद का फुकदान है। हुकूमत, हुकूमती इदारों और हुकूमती पॉलिसियों के ऊपर आवाम की तरफ से एतमाद नहीं किया जाता। दूसरे नंबर पर हमारा जो इंसेंटिव स्ट्रक्चर है, जो जज़ा और सज़ा और ख़ास तौर पर जज़ा का जो निज़ाम है, चाहे वो सैलरी की सूरत में हो, चाहे वो इंक्रीमेंट की सूरत में हो या बोनसेस की सूरत में हो, वो इंतहाई हद तक फरसूदा और बिल्कुल नाकारा है। और तीसरे नंबर पर मैंने अर्ज़ किया था कि हमारे यहाँ इंसानों के ऊपर जो सरमायाकारी की जाती है वो बहुत कम है और वो बिल्कुल ही गैर मुफीद है, यानी जो पैसे हम खर्च करते भी हैं वो भी बड़े फजूल तरीके से खर्च करते हैं जिसके नताए सामने नहीं आते। आज की हम इस वीडियो में पहले मसले यानी एतमाद के फुकदान के ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि एतमाद के फुकदान से क्या मसाइल जन्म लेते हैं, और फिर हम देखेंगे कि एतमाद के फुकदान को दूर करने के लिए हमें इकनॉमिक्स, या जो इकनॉमिक्स के अंदर भी ख़ास तौर पर बिहेवियरल इकनॉमिक्स है, वो हमें क्या बताती है। तो चलें जनाब, सबसे पहली बात तो ये है कि जब आपका हुकूमत, हुकूमती पॉलिसियों और हुकूमत के इदारों के ऊपर एतमाद नहीं होगा तो लोग, चाहे वो आम आदमी है, चाहे वो सरमायाकार है, चाहे वो कोई भी है, वो हुकूमत के मुख्तलिफ ऐलानात, मुख्तलिफ पॉलिसियों, मुख्तलिफ इंसेंटिव्स को बुनियाद बनाकर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं करते। आम आदमी का उस मुल्क के ऊपर एतमाद कम हो जाता है तो आम आदमी भी जो मुल्क का कानून होता है उसके साथ इतनी वफादारी से उसके ऊपर अमल नहीं करता। उसकी वजह से एक तो कानून शिकनी पैदा हो जाती है, माशरे के अंदर फैल जाती है, आप हमारे माशरे में देख सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि कानून नाफिज करने के लिए भी हुकूमत को ज़्यादा फोर्स यूज़ करनी पड़ती है, जिसकी वजह से अखराजात भी ज़्यादा होते हैं और जिसके अपने मुज़मिरात भी हैं। अब बिहेवियरल इकोनॉमिक्स का लिटरेचर इसमें काफ़ी तफसील से डिस्कस करता है कि हुकूमत, हुकूमती पॉलिसी या इदारों पर जो आपका एतमाद है वो किस तरह बहाल किया जा सकता है, किस तरह उसको बढ़ाया जा सकता है और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो वो बात करते हैं ओपननेस की। ओपननेस एंड ट्रांसपेरेंसी, यानी जो भी हुकूमती मामलात हों वो हुकूमत की अवाम के साथ शेयर किए जाए, अवाम के सामने रखे जाए, सीक्रेसी नाम की चीज़ें ना हो या हों तो कम से कम हो। तो ओपननेस जहाँ भी आएगी वो अपने साथ शफाफियत भी लेकर आती है। ओपननेस लाने के लिए सबसे पहली चीज़ है राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी मालूमात के हक को तस्लीम किया जाना। मुख्तलिफ ममालिक में इसके ऊपर कानून है कि कोई भी शहरी हुकूमत के किसी भी कॉन्ट्रैक्ट की, किसी भी फैसले की, किसी भी कारकर्दगी के हवाले से किसी भी रिपोर्ट की, किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहे तो वो इदारा उसे वो इंफॉर्मेशन देने का पाबंद होगा। पाकिस्तान में भी ये कानून बनाया गया, लेकिन अभी भी इस कानून में बहुत सारी रुकावटें हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। एक तो हमारे यहाँ बहुत सारी इंफॉर्मेशन को सीक्रेट डिक्लेयर करके उसे दफ्तरी फाइलों के अंदर ही बंद रखा जाता है। अब एक बात समझने की ज़रूरत है कि अगर आपको आपके मुल्क की अवाम, जो उस मुल्क के असल मालिक हैं, उनके ऊपर ही एतमाद नहीं है तो फिर आप किस पे हुकूमत कर रहे हैं और कैसा मुल्क चला रहे हैं। ये सवाल हुकूमतों को अपने आप से भी पूछना चाहिए और हम अवाम को भी हुकूमतों से पूछना चाहिए। दूसरी बात, उसका तरीकाकार अभी भी ये है कि आप जाएं इदारे में दरख्वास्त दें, दरख्वास्त देने के बाद उसकी कुछ फ़ीस होगी वो पे करें, 40 से 45 दिनों के बाद आपको जवाब मिलेगा।
یہ پروسیجرل ڈیلیز ہیں۔ اکنامکس یا ڈیسیجن سائنسز کی زبان میں ہم کہتے ہیں کہ آپ نے کسی کام کی راہ میں بہت سارے ڈیسیجن پوائنٹس کریٹ کر دیے ہیں، اور زیادہ ڈیسیجن پوائنٹس کریٹ کرنا اس کام کو کرنے کو مزید مشکل بنا دیتا ہے۔ اسی چیز کو سلج بھی کہا جاتا ہے۔ کین سینسٹن نے یہ ٹرم استعمال کی ہے کہ جب کسی کام کو کرنے کی راہ میں بہت ساری رکاوٹیں، بہت سارے حکومتی بندوبست، بہت سارے اجازت نامے، NOCs اور مختلف پروسیجرل ڈیلیز جب کسی کام کی راہ میں ہوں تو اس کے لیے اس نے نام دیا سلج کا۔ تو یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ معلومات لینے کی راہ میں بہت سارے سلجز ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے کہ اس چیز کو اوپن کر دیا جائے، بالکل ایک قانون ہو سیدھا سیدھا کہ جیسے ہی حکومت کا کوئی بھی کانٹریکٹ سائن ہوگا اس کو ویب سائٹ کے اوپر ڈال دیا جائے گا۔ کابینہ کے ممبران کے جتنے اثاثے ہوں گے ویب سائٹ کے اوپر ہوں گے۔ کابینہ میٹنگز کے جو منٹس ہوں گے وہ کچھ دنوں کے بعد، ایک ہفتہ، 4 دن، 5 دن کے بعد ویب سائٹ پہ ڈال دیے جائیں گے۔ جو فیصلے ہوں گے مختلف اداروں کے اندر ان کو اس ادارے کی ویب سائٹ کے اوپر، اس کے سوشل میڈیا پیجز کے اوپر ڈال دیا جائے گا، ٹائم لائنز کے ساتھ ڈال دیا جائے گا۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے ہوگا یہ کہ ایک تو حکومت کے ان اعلانات اور اقدامات کے اوپر عوام کی براہ راست نظر ہوگی، حکومتوں کے اوپر بھی پریشر ہوگا کام کو بہتر کرنے میں، اور عوام کو بھی حکومت کے اوپر زیادہ اعتماد آئے گا۔ دوسری چیز جو بزنس مین طبقے کے لیے بہت ضروری ہے وہ ہے پالیسیوں کے اندر استحکام۔ ہمارے ہاں پالیسیوں کے اندر استحکام نہیں ہے، جس کی وجہ سے جب بھی کوئی پالیسی اناؤنس کی جاتی ہے تو اس کے اوپر بھی ہمارے جو سرمایہ کار ہیں ان کا اتنا اعتماد نہیں ہوتا۔ اور اس سلسلے میں جو سب سے اہم ہے وہ ہے بجٹ۔ بجٹ کے اندر جب آپ مختلف اخراجات کا، مختلف منصوبوں کا اور مختلف طرح کے ٹیکسز کا اعلان کرتے ہیں تو وہ کچھ ہی عرصے کے بعد تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ یہ غلط بات ہے۔ اب میرے خیال میں ہونا یہ چاہیے کہ جب آپ نے ایک دفعہ بجٹ پاس کر دیا، ٹیکسز کی ریٹس کا، مختلف طرح کے ٹیکسز کا، ایکسپینڈیچرز کا آپ نے پورا پلان دے دیا، تو اب اس کے اندر کسی بھی قسم کی تبدیلی لانے کے لیے بھی واپس پارلیمنٹ میں جایا جائے، واپس اس کے اوپر بحث ہو، اور پھر پارلیمنٹ ہی اس تبدیلی کی منظوری دے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے جو بجٹ بنانے والے ہیں ان کے اوپر ایک چیک رہے گا، ان کے اوپر ایک پریشر رہے گا کہ آپ نے ایک دفعہ ہی سوچ سمجھ کے تمام فیصلے کرنے ہیں۔ اسی طرح عوام کے ساتھ بھی ایک پبلک کوسچن آنسر سیشن ہونا چاہیے، کوئی ویب سائٹ ہو، کوئی فورم ہو جس کے اوپر عوام جو ہے نا وہ اپنے سوالات ڈال سکے، اور ہر مہینے کے جو ہر منسٹری سے ریلیٹڈ ٹاپ کے 2، ٹاپ کے 3 یا سب سے بڑے 4 سوال یا 5 سوال جتنا بھی ڈیسائیڈ کر لیں، وہ اس منسٹری کے سامنے پیش کیے جائیں، وہ اس کا جواب دے، وہ سوال بھی اور وہ جواب بھی وہاں پہ ویب سائٹ پہ موجود ہو۔ اسی طرح ایک اور کام یہ ہے کہ جتنے بھی پبلک پوزیشن ہولڈنگ آفیسرز ہیں، چاہے وہ ہمارے ACs ہیں، DCs ہیں، پولیس میں DSP، SP، SHO، DCOs ہیں، DPOs ہیں، آپ کے اسی طرح بڑی پوزیشنز کے اوپر اگر آپ جائیں گے تو آپ کے سیکریٹریز ہیں، وزیر اعلیٰ ہے، وزیر اعظم ہے، اور مختلف کابینہ ممبرز ہیں، ساتھ ہمارے اعلیٰ جوڈیشری کے لوگ ہیں، ہائی کورٹ کے، سپریم کورٹ کے ججز ہو گئے، ہمارے آرم فورسز کے لوگ ہیں، ان سب کے اثاثہ جات ڈکلیئرڈ ہوں، پبلکلی اوپن ہوں، اور اثاثہ جات سے مراد یہ ہے کہ ان کے بیوی، ان کے بچوں کے اثاثے، اور بہتر تو میرا خیال تو یہ بھی ہے کہ ساتھ ان کے بہن بھائیوں کے بھی اثاثے، چاہے وہ ان پہ ڈیپینڈنٹ ہیں چاہے وہ نہیں ہے، وہ اثاثہ جات اوپن ہوں، ڈکلیئرڈ ہوں، عوام کے سامنے ہوں، ان کو ہر سال اپڈیٹ کیا جائے جو بھی اس میں تبدیلی آ رہی ہے، اور یہ کام کم از کم کسی شخص کی مدت ملازمت کے 4 یا 5 سال بعد تک بھی ہو۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے لوگوں کی نظر رہے گی ان لوگوں کے اثاثوں کے اوپر، اور جب لوگوں کی نظر رہے گی تو اس سے اس پورے سسٹم کے اندر ایک ٹرانسپیرنسی آئے گی۔ جب اس پورے سسٹم کے اندر ایک ٹرانسپیرنسی آئے گی تو لوگوں کا اعتماد بھی بڑھے گا۔ یہاں پر میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ وہ اپنے گورنرز کو جب تعینات کرتے تھے تو ان کا تمام ان کے اثاثہ جات جو ہوتے تھے ان کی ایک لسٹ بنا لی جاتی تھی۔ اس کے بعد وہ جب بھی اس گورنر کا وقت پورا ہوتا تھا یا اس سے پہلے جب بھی انہیں محسوس ہوتا تھا وہ اس کو بلاتے تھے اور ان کے تمام موجودہ اثاثہ جات کی ایک اور فہرست بناتے تھے۔
पुरानी फ़हरिस्त और नई फ़हरिस्त को टैली किया जाता था और वहाँ पे अगर किसी के असासा जात में कोई बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है तो उससे वो सारा माल वापस ले लिया जाता था। इसी तरह हज के मौके पर आप मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले लोगों से बराह रास्त मुलाकात करते थे। उन मुलाकातों में अमूमी तौर पर उस इलाके का गवर्नर भी होता था। वहाँ पे पब्लिकली हेयर किया जाता था, वहाँ पे पब्लिक हेयरिंग होती थी कि गवर्नर साहब की क्या परफॉर्मेंस है, क्या काम करते हैं, आप इनसे खुश हैं या नहीं। मेरा ख्याल है डिजिटल मीन्स को इस्तेमाल करके, जदीद ज़राए को इस्तेमाल करके अवाम से इसी तरह का फीडबैक कलेक्ट करना चाहिए और फिर इस फीडबैक की बुनियाद के ऊपर जो मुख्तलिफ ऑफिसर्स हैं उनकी तरक्की, तबादले और उनकी तनख्वाहों में इजाफे का फैसला होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जी 10% तनख्वाहें सबकी बढ़ा दो, उसको किसी तरह उसकी कारकर्दगी के साथ लिंक किया जाए। लेकिन कारकर्दगी के साथ उसका जो लिंक होगा, इसके ऊपर हम मज़ीद बात करेंगे हमारे दूसरे पॉइंट के अंदर, जिसमें हम इस पूरे इंसेंटिव स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने की कोशिश करेंगे और इसके बारे में अपने गुज़ारिशात पेश करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।